बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं बॉस न्यूज़। मैं आपका अपना होस्ट इमरान बशीर। हम यहाँ मौजूद हैं NA127 PP 163 UC 237 के अंदर। मेरे साथ जो मौजूद हैं मैडम नगीना अली साहिबा। आइए हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम सलाम जी, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। मैडम सबसे पहले तो मैं आपको वेलकम करता हूँ बॉस न्यूज़ की टीम की तरफ से कि आप आए और हमें बहुत अच्छा लगा। और आप जी, मैं बल्कि वॉइस न्यूज़ का और पूरी टीम का अपने तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप आज आए और मुझे आपने इज़्ज़त बख्शी और इस काबिल समझा कि मैं आपको इंटरव्यू दे सकूँ। इमरान शाह साहब और उनकी पूरी टीम को मैं बल्कि मुबारकबाद भी देती हूँ कि वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आपको बहुत तरक्की अता फरमाए। हक़ का जो अलम है उसे बुलंद करने की तौफ़ीक अता फरमाए। आमीन। अच्छा मैडम, मुझे आप बताएं कि NA127 के तरक्याती कामों के हवाले से आप क्या फील कर रही हैं, कैसा समझ रही हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि NA127 जो है उसमें हमें अल्लाह ताला ने वो लीडरान अता फरमाए। हमेशा से हमारी ये खुश नसीबी रही है। कुछ टंड्योर ऐसा आया जिसमें कुछ काम तरक्याती नहीं हुए, लेकिन जो माशाल्लाह माशाल्लाह जैसे हमारी जब से हमारी CM आई हैं मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, उनके विजन के हिसाब से हमें जो MPA मिले, MNA मिले, वो बहुत अच्छे मिले। और सबसे बड़ी अता तारड़ साहब जो है हमारे वफाकी वजीर हैं, उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है। उनकी वालदा का, उनके साथ राबिया साहिबा और उनके तमाम शहबाज तालब साहब हो गए, असद साहब हो गए। मैं समझती हूँ कि बड़ा एक टीम वर्क है जिन्होंने NA127 को बड़े खूबसूरत अंदाज में लेके चल रहे हैं। अगर हम ये कहें कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मरकजी दफ्तर जो है गुलदस्ते के तौर पे सामने आया हुआ है। जी बिल्कुल, गुलदस्ता इसको आप कह सकते हैं क्योंकि गुलदस्ता बड़ा खूबसूरत फूलों का जब चीज़ें कोई आप सेलेक्ट करते हैं ना, तो ये हमारे कायदीन की आला नज़र थी कि उन्होंने ये गुलदस्ता सेलेक्ट किया। इस वक्त अता तारड़ साहब के साथ शहबाज साहब, मलक शहबाज खोकर साहब, बीबी वडेरी साहिबा, इमरान साहब, तो ये बड़े उन्होंने खूबसूरत एक मैचिंग समझ लें एक अच्छे लोगों की जो कि तरक्की करना चाहते भी हैं और लोगों की तरक्की देखना भी चाहते हैं। लोगों को अच्छा वो जो है तासर छोड़ रहे हैं। सियासत के बारे में एक बड़ा बैड जो था ना, वो एक्सपीरियंस होता आ रहा था लोगों का कि जी लोग वोट लेते हैं और वोट लेने के बाद जो हमारे MNA या MPA हैं वो वहाँ नज़र नहीं आते। लेकिन तारड़ साहब ने, वहीद आलम साहब का भी ये था कि वो अपने अवाम में रहते थे। लेकिन अता तारड़ साहब चूँकि MNA हैं, वफाकी वजीर भी हैं, उनके पास काफ़ी होते हैं, लेकिन उन्होंने ये गलत साबित कर दिया। वो आप देख रहे हैं हम कि हर एक के दुख में, दर्द में, खुशी में, गमी में सबसे आगे होते हैं। खासकर उनकी वालदा मोहतरमा साजिदा साहिबा और राबिया साहिबा फुल टाइम वो अवाम की खिदमत के लिए हैं और उनके विजन के हिसाब से हमारे तमाम चेयरमैन, वाइस चेयरमैन जो कि अब नहीं भी रहे, लेकिन जैसे कि चौधरी तनवीर निसार गुज्जर साहब हैं, राना सफदर साहब हैं, इशफाक साहब हैं, मतलब जितने उनके अंडर चेयरमैन आते हैं वो बड़ा ही खूबसूरत अपने अपने यूसेज में, अपने अपने वार्ड में बहुत अच्छे और बहुत तरक्याती काम करवा रहे हैं। अच्छा, मुझे ये बताएंगे कि इस NA को खास तौर पर शरफ हासिल है ये वाला कि पिछली अगर हम बात करें क़यादत की तो उसके अंदर हमारे पास हमारी एक और वालदा थी जिसका नाम शाइस्ता परवेज मलिक साहिबा थी। उसके बाद अब जो हमारे पास MP और MNA आए हैं, इन दोनों के ऊपर माओ का साया है और दोनों की जो सपोर्ट माएँ कर रही हैं, तो इसके बारे में कुछ कहना चाहेंगी? बेशक शाइस्ता आपा ने बड़ा अच्छा काम किया, लेकिन इतना कोऑर्डिनेशन उनकी नहीं थी। हल्के में उनकी इतनी कोऑर्डिनेशन नहीं रही जितनी की कोऑर्डिनेशन बल्कि एक और भी बड़े खुशनसीब है हमारे इमरान साहब। आप देख लें कि इमरान जवेद साहब भी, उनकी वालदा बीबी वडेरी साहबा भी उनके साथ साथ हैं। लेकिन तारड़ साहब की वालदा अल्लाह उनको लंबी सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। उन्होंने अवाम के दिलों में ऐसे घर कर लिए कि वो सबको लगता है कि सबकी माँ है। वो बड़ी अच्छे तरीके से राबिया साहबा हो गई, वो उनकी सरपरस्ती में पूरी टीम बाइखलाक तरीके से और बेहतरीन तरीके से, मैं समझती हूँ कि NA127 में ये बहुत खुशाइन बात है कि हमारी वालदा हमारे साथ है।
اچھا میں اگر ابھی آپ سے یہ پوچھوں NA127 کے مرکزی دفتر کے حوالے سے پوچھوں کہ مرکزی دفتر کے اندر آپ کبھی گئے ہیں، وہاں پر کام جو ہو رہے ہیں کیسے کام ہو رہے ہیں اور کیا آپ ان کاموں سے مطمئن ہیں ان سے؟ جی بالکل، میں ہر جمعرات کو کھلی کچہری میں، اور کوشش ہوتی ہے کہ منگل والے دن بھی ماں جی کھلی کچہری لگاتی ہیں، اور عوام میں وہ زیادہ ان کا ٹائم جو ہے وہ عوام میں گزرتا ہے، اور ماشاءاللہ ان کی زیر سرپرستی جو وہاں پہ جتنے سیکٹریز ہیں، رانا وقاص صاحب ہو گئے، رابعہ افضل صاحبہ ہو گئی، شہباز طالب صاحب ہو گئے، اور تمام ٹیم جو ہے ان کی، وہ بڑی اچھے انداز سے، کیونکہ جب لیڈر اچھا ہوتا ہے تو عوام آٹومیٹکلی ٹھیک ہوتی ہے، اور خواتین کے لیے وہ بہت خوش آئند بات ہے کہ ان کو اپنی بات ان کو بتانے میں، سمجھانے میں بڑی آسانی ہوتی ہے۔ وہ ایک شفیق ماں ہے، وہ تارڑ کی ماں نہیں لگتی ہمیں، لگتی وہ سب کی ماں ہے، اور ان کی محبت شفقت اس طرح کی ہے کہ میں نے اس خاتون کو بہت ہی اچھا پایا ہے، وہ واقعی صحیح لفظوں میں ایک ماں ہے۔ اچھا میڈم مجھے یہ بتائیں کہ اب جیسے کہ ہر کوئی کہتا تھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا سوشل میڈیا تھوڑا سا کمزور ہے، اس کے اوپر ورکنگ کرنی چاہیے، تو سید عمران علیم شاہ صاحب نے ایک بوس نیوز کی صورت میں یہ ہمیں ایک تحفہ دیا ہے، تو اس کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ جی بالکل، دیکھیے آج کا جو دور ہے، اب مریم نواز سب کو پتا ہے کہ وہ مریم نواز صاحبہ ہیں، CM پنجاب ہیں، لیکن آپ نے دیکھا گا ان کے ساتھ بھی سوشل میڈیا جو ہے وہ ساتھ ساتھ ہے، وہ جہاں بھی جا رہی ہیں۔ آج کا وہ دور آ گیا کہ پہلے ہوتا تھا ہمارے MNA MP کو اتنا جانتا نہیں تھا، لیکن یہ سوشل میڈیا کا ہی ہے کردار کہ انہوں نے ہر چیز کی نشاندہی کی ہے، برے کو برا بھی پیش کیا ہے، اور سوشل میڈیا کی وجہ سے میں سمجھتی ہوں کہ لوگ الرٹ ہو گئے ہیں، لوگوں کا لوگوں سے کوارڈینیشن بہت ہو گیا ہے، اور عمران صاحب کا بہت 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 شکریہ کہ انہوں نے ہمارے اس علاقے میں بوس نیوز کے نام سے یہ شروع کر کے ہم پہ بلکہ احسان کیا ہے۔ بوس نیوز زندہ باد، بوس نیوز کی پوری ٹیم کو میں مبارکباد دیتی ہوں کہ وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ یہ تھی جی ہمارے ساتھ میڈم نگینہ، جنہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا جی NA127 کے دفتر کے اندر عطا اللہ تارڑ، ان کی والدہ اور رابعہ اور جتنے بھی ان کے کوآرڈینیٹر ہیں سب نے بہت اچھی ورکنگ کرتے ہیں، اور اسپیشل طور پہ انہوں نے میاں عمران جوید صاحب کو بھی انہوں نے متعارف کرایا، انہوں نے میاں عمران جوید کا بھی کہا کہ میاں عمران جوید صاحب کے بھی ان کے ساتھ ان کی ماں ہے، ان کی ماں کی دعائیں ہیں، اور دونوں MP اور MNA کے ساتھ ماں کی دعائیں ہیں، اور اللہ پاک ان دونوں کو کامیاب کرے۔ اور ساتھ میں انہوں نے بوس نیوز کے بوس کو سید عمران علیم شاہ صاحب کو انہوں نے بڑی نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا یہ واحد چینل ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا جس پہ ورکر کو بولنے کا موقع ملتا ہے، تو عمران صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ انہوں نے شکریہ ادا بھی کیا، اور انہوں نے بہت ساری نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا، اور ان کو دعائیں بھی دی۔ تب تک کے لیے اجازت چاہیے، اللہ حافظ و ناصر۔